बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है? तैयारी कैसी जा रही है? सही पढ़ रहे हैं? सारे सबक आपने पढ़ने हैं। 5 सबक मैंने आपको दे दिए हैं, वो आपने सुना भी दिए हैं। 2-3 बच्चों का मेरे पास रिज़ल्ट नहीं पहुंचा, ठीक है। तो साथ साथ आप मुझे वो अपना सबक जब सुना रहे होते हैं तो उसको रिकॉर्डिंग करके व्हाट्सएप कर दीजिएगा, ठीक है। चलो बच्चों, आज का सबक शुरू करते हैं। स्टोरी नंबर 6 है अलफ मीम अम। मीम छोटी है, मी अम्मी। तो मीम के ऊपर शाद थी तो मैंने मीम को 2 दफ़ा कर दिया, ठीक है। अलफ मीम अम, मीम छोटी है, मी अम्मी। काफ वाओ को, काफ ये अलिफ या किया, हे वा अलफ वाहु वा। सवालिया निशान इसलिए डाला गया है क्योंकि अम्मी को क्या हुआ, तो कोई सवाल पूछा है, अम्मी को क्या हुआ है, तो ये सवाल है, तो इसके आगे आप सवालिया निशान डालेंगे, ठीक है। तो हम देखेंगे कि अम्मी को इस कहानी में क्या हुआ और उसके बाद घर वालों ने क्या किया। अलम मीम आम, मीम छोटी मी अम्मी। कहवाओ को, बे खेली खा रे बुखार, हे बड़ी है, अम्मी को बुखार है। तो पता चल गया कि अम्मी को बुखार है। अलफ बे अब, काफ ये लिया क्या, हे वा हो, गा फलिफ गा होगा, अब क्या होगा। सब घर वालों को परेशानी हो गई कि अब हमारे काम कौन करेगा, ठीक है, हमारे लिए खाना कौन बनाएगा। तो देखते हैं वो बच्चे क्या कहते हैं और बड़े क्या कहते हैं। शीन बे सब, कावा को, नून अलिफ ना, शीन ते ही ता नाश्ता, कावा को नून कौन, दाल बड़िए दे, गाफ अलिफ गा दे गा, सब को नाश्ता कौन देगा। ये भी सवालिया निशान डालेंगे क्योंकि ये सवाल पूछा है। शीन कावा को, लाम सकूल, काफलिफ का, काफलिफ काम नीम काम, कावा को नून कौन, काफरे कर वा अली वाम जबड़िए वाए, कर वाए, काफलिफ गा, करवाए गा। तो ये भी सवालिया निशान डालेंगे क्योंकि ये सवाल पूछा गया है। स्कूल का काम कौन करवाएगा। अगर आपको हमारा अंदाज़ अच्छा लग रहा है तो नीचे जो लाल बटन है, रेड बटन है सब्सक्राइब का, उसको प्रेस कर दीजिएगा और साथ घंटी के बटन को भी दबा दीजिएगा ताकि हमारी सारे जो लेक्चर हैं वो आपको मिलते रहें। अब चलते हैं दूसरे पेज पर। शीन शाम मीम शाम, हिवा हो, हमजा छोटी ई हो ई, शाम हुई। तेवाओ तो, अल बे अब, बेवाबू अबू। तो ये बे 2 दफ़ा किया क्योंकि ऊपर शद है, क्योंकि शद आ रहे तो उसके जोड़ तोड़ में आपको डबल लिखना पड़ेगा। दाल फे दफ, तेरे तर दफ तर, शीन बड़िए से, गा फेरे घर, अलमंदाम दा बड़िए आए। शाम हुई तो अब्बू दफ्तर से घर आए। वाओ है वो, अलफ मीम अम, मीम छोटी है, मी अम्मी, का वाओ को, डालर डा, काफ तेरे टर डाक टर, काफ बड़िए के, पहली पास इन पास, लाम बड़िए ले, गाफ हमजा बड़िए गे। वो अम्मी को डॉक्टर के पास ले गए। आगे है नून अलिफ ना, नून छोटी है नी नानी, जीम छोटी है जी, नून बड़िए ने, शीन बे सब, कहवाओ को, खेली खा, नून अलिफ ना खाना, खे लाम अलिफ ला खिला, ये लिया खिलाया। नानी जी ने सब को खाना खिलाया। अब हम चलते हैं अगले पेज पर। वहाँ पे देखते हैं कि बच्चों को क्या कुछ करवाया गया और किसने कराया। दाल अलिफ दा, दाल अलिफ दा दादा, जीम छोटी है जी, नून बाड़िए ने, शीन कावा को, लाम सकूल, काफ अलिफ का, काफ अलिफ का मीम काम, काफरे कर वा अल वा कर वा, ये अलिफ या कर वा या। दादाजी ने स्कूल का काम करवाया। तो दादाजी ने स्कूल का काम करवा दिया। नानी जी ने खाना खिलाया सबको। जी आगे। सीन बे सब, नून बड़िए ने, अल मीम अम, मीम छोटी मी अम्मी, काफ अलिफ का, खे ये लिफ या लाम ख्याल, रे खेली खा रखा, सब ने अम्मी का ख्याल रखा।
الف میم ام میم چھوٹی می امی نون بڑی نے کھے پیشوا خوب بے خوب المندار الف لا آ را میم رام آرام کاف یہ لیا کیا، امی نے خوب آرام کیا۔ لاسٹ پیج پہ ہم آ گئے ہیں۔ ظاہری بات ہے جب امی ریسٹ کریں گی، کوئی بھی آدمی جب تھک جاتا ہے اگر وہ ریسٹ کرتا ہے تو وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، اگر ریسٹ نہیں کرے گا تو بیماری لمبی ہو جائے گی۔ تو اگلے پیج پہ الف گاف اگ لام بڑی لے اگلے دال نون دن الف میم ام میم چھوٹی می امی ٹھے یہ ٹھیک کاف ٹھیک ہے واؤ ہو گاف ہمزہ یہ انہوں گنا گئیں، اگلے دن امی ٹھیک ہو گئیں۔ تو بچوں آج کی جو سٹوری ہم نے پڑھی ہے بڑی مزیدار ہے۔ اس میں ہوتا کیا ہے، امی کو بخار ہو گیا، پھر بچوں کو فکر پڑ گئی کہ ہمیں ناشتہ کون کرائے گا، ہمیں اسکول کا کون کام کروائے گا۔ تو چلو بچے تھوڑی دیر پریشان ہوئے، جب شام کو ابو آئے تو ابو جو ہے امی کو ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے، ٹھیک ہے۔ تو گھر میں نانی تھی تو نانی نے سوچا کہ میں آج بچوں کو کھانا کھلا دیتی ہوں، نانی نے پھر کھانا کھلایا، اور دادا ابو بھی تھے انہوں نے بچوں کو اسکول کا کام کروایا۔ اتنی دیر میں امی نے ریسٹ کیا، آرام کیا، اور امی جب ریسٹ کریں گی تو پھر اگلے دن امی جو ہے ان کا بخار اتر گیا اور وہ ٹھیک ہو گئے۔ تو ہمیں بھی چاہیے بیٹا جب کبھی امی بیمار ہوں تو ہمیں امی کو زیادہ تنگ نہیں کرنا چاہیے، جو کام خود کر لینے چاہیے تاکہ امی کی صحت ٹھیک ہو جائے اور دوبارہ سے امی سارے کام ہم کو کروائیں، ٹھیک ہے۔ بڑے بھائی سے کر لے، بڑی بہن سے کر لے، دادی سے کر لے، دادا سے کسی سے کروا لے، اور اس طرح وہ بخار والے کو ریسٹ کا موقع ملے گا تو وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ایسے ہی کرو گے نا بچوں؟ ٹھیک ہے، شاباش۔ مجھے امید ہے بچے اچھی عادتیں ہیں ان کو اپنا رہے ہیں اور کچھ سیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سبق تھا، سبق نمبر 6، تو اس کو بیٹا آپ کر لینا، ٹھیک ہے۔ اور میں اگلا سبق جو ہے وہ آپ کے لیے اچھے طریقے سے تیار کروں گا، اتنی دیر آپ اس سبق کو یاد کر لیجئے، ٹھیک ہے۔ اب میں جاتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرہ۔